बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ राना नासिर खान अपने नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है इस्लाम कबूल फरमाएंगे। आपको मैं लिए चलता हूँ डायरेक्टली जनाब यूएस में, अमेरिका के जो प्रेसिडेंट ट्रंप हैं, उन्होंने आखिर वो बम फोड़ दिया जिसका बहुत से ममालिक बहुत देर से इंतज़ार कर रहे थे। अब उसका निशाना जनाब सबसे पहले जो बने हैं वो है कनाडा, मेक्सिको और चाइना। जनाब ट्रंप साहब क्योंकि अक्सर बात किया करते थे, अपना गुज़श्ता जो उनका दौरे सदारत था उसमें भी उन्होंने बताया था कि मैं जब भी अमेरिका में मैं प्रेसिडेंसी दोबारा आऊँगा तो मैं सबसे पहले जो टैरिफ का इनकार करूँगा। तो जनाब अब उन्होंने टैरिफ का जो है वो सबसे पहले उसका निशाना बने हैं मेक्सिको, कनाडा और चाइना। उसके बाद देखते हैं इंडिया की बारी आती है, पाकिस्तान की बारी आती है, या दूसरे जो ममालिक हैं जैसे यूरोपियन ममालिक हैं, यूके है और बहुत से ममालिक हैं, वो उनका यकीनन निशाना बनने वाले हैं। क्योंकि ट्रंप साहब ने सिर्फ एक चीज़ सामने रखी है, वो है फर्स्ट अमेरिका, और यही होना चाहिए। क्योंकि हम आप ट्रंप की पॉलिसियों से बेशक एग्री हों या ना हों, लेकिन एक बात हकीकत है कि ट्रंप साहब जो बात कर रहे हैं वो अमेरिका के लिए बहुत बड़ी बात है। क्योंकि अमेरिका की हिस्ट्री में कभी किसी ने ऐसा नहीं किया। तो ये फर्स्ट प्रेसिडेंट है जो इस बात के ऊपर सामने आ गया है कि मैं किसी भी सूरत में अमेरिकन लोगों की ज़िंदगी में चेंज ला के रहूँगा, खा उसके लिए मुझे किसी हद तक जाना पड़े। वो क्या दोस्त हों, क्या दुश्मन ममालिक हों, उसको अब किसी की परवाह नहीं है। क्योंकि जिस तरह ट्रंप साहब इलेक्शन जीत के आए हैं, इससे लगता है कि उन्होंने जनाब इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की जो टांगे हैं वो मरोड़ने का काम शुरू कर दिया है। अब उन्होंने हाथ पकड़ लिया है उनके हाथ में, और वो एक एक करके उनकी उंगली मरोड़ते जा रहे हैं। उससे पूरी दुनिया में थरथरी मच चुकी है। पूरी दुनिया का बिजनेस जो है वो लर्जा बरदाम हो चुका है। क्यों? कि ट्रंप साहब ने एक्शन ले लिया है। ट्रंप साहब के साथ जो भी पॉलिसी है वो हर उस एग्जेक्टिव ऑर्डर को सामने रखते हुए ऑर्डर के ऊपर ऑर्डर किए जा रहे हैं कि जिसका किसी को भी एहसास नहीं है कि आने वाले फ्यूचर में क्या होगा। हम आपको कोशिश करते हैं कि आने वाले दौर में जो अमेरिका में होने जा रहा है उसकी हम आपको कुछ पिक्चर दिखाएंगे, कुछ तस्वीर कशी करेंगे। इसमें कुछ मेरा यकीनी तजिया होगा और बहुत सी न्यूज़ को मैं सामने रखते हुए बात करूंगा। सबसे पहले आते हैं जी मेक्सिको की तरफ। तो मेक्सिको के साथ ट्रंप की यानी कि अमेरिका की बिलियंस डॉलर की इंपोर्ट एक्सपोर्ट है। और ये टैरिफ क्या है? टैरिफ जनाब एक किस्म का टैक्स है जो दो धारी तलवार है। अगर आपको जैसे अगर एक मुल्क दूसरे मुल्क को अशिया बरामद करता है तो जनाब वो उसके ऊपर टैरिफ लगाता है कि जी मैं आपके ऊपर 20% लगाऊंगा। तो दूसरा मुल्क ऑटोमेटिकली जो चीज़ उसको मुल्क को दे रहा है वो भी उसके ऊपर 20% लगा देता है। तो उसका रिजल्ट ये होता है कि जनाब के वो जो मुल्क है वो उसमें जो चीज़ें हैं वो महंगी होनी शुरू हो जाती हैं। अब आप सिर्फ कार इंडस्ट्री को ले लें। अब तक जो चाइना अमेरिका में जो कारें दे रहा है उसके ऊपर अभी तक उसने बड़ा मिनिमल जो टैरिफ रखा हुआ है, क्योंकि वो कार जो इंडस्ट्री है उसको कैप्चर करना चाहता है। लेकिन आने वाले दिनों में लग रहा है कि जनाब जो ट्रंप साहब के टैरिफ की वजह से कार इंडस्ट्री भी आसमान के ऊपर पहुंचने वाली है अमेरिका में। और अमेरिका का जो ट्रंप साहब ने मॉडल दिया है कि मेक इन अमेरिका बेस्ट इन हिस्ट्री इन सेंचुरी इन सेंचुरी, तो वो यकीनन वो मॉडल आसान नहीं है। क्योंकि बहुत से ममालिक अब अमेरिका वो पहले वाला अमेरिका नहीं है जिसको यूनी पावर कहते थे। तो वो अमेरिका की अभी सब ममालिक बात मानने के लिए तैयार नहीं है, ब्रेक उनके मुकाबले में आके खड़ा हो गया है। इसी तरह दूसरे और से अलाइंसेस हैं जो अमेरिका को अभी चैलेंज कर रहे हैं। अभी आने वाले दिनों में यकीनी तौर के ऊपर अमेरिका के डॉलर को भी बहुत बड़ा धक्का पहुंचने वाला है। बहरहाल ट्रंप साहब ने यह साबित कर दिया कि जनाब वो किसी के उस वक्त तक दोस्त नहीं है जब तक वो अमेरिका के मुफाद की बात नहीं करता। खा वो एशियन ममालिक हों या वो यूरोपियन ममालिक हों या वो फ्रांस से लेके कनाडा तक कोई भी उसके अलाइज हों, वो किसी को ये नहीं मानने के लिए तैयार कि जब तक आप मेरे लोगों को, आप मेरे मुल्क को सामने नहीं रखोगे तो मैं आपके साथ किसी दोस्ती का सरोकार नहीं हूं। इसलिए सबसे पहले ट्रंप साहब ने अपने आप को WHO की जो मेंबरशिप है उससे पुल कर लिया अमेरिका को। क्योंकि सदर साहब जो बात फरमा रहे हैं वो ये है कि जनाब जब हम अमेरिकन जो है वो दुनिया के कोने में हैं तो हम पूरी दुनिया की जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है उनका हम जुम्मा क्यों उठाएं। इसमें गुड क्या है बैड क्या है ये तो यकीनी तौर के ऊपर जो एनालिसिस करने वाले दुनिया के बड़े बड़े स्कॉलर्स हैं वो करेंगे और वो बताएंगे कि अभी इसका इम्पैक्ट अमेरिका के ऊपर क्या होने जा रहा है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर क्या होने जा रहा है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं जी। अब आ गई है बारी अमेरिका में रहने वालों की। अमेरिका में बहुत देर से
جو ایک طرح کا فسطائیت کا نظام چل رہا تھا کہ جناب پوری دنیا میں جو منیمم ویج ہے وہ کم از کم بھی $20-25 سے جو اس وقت کی لیونگ کاسٹ آف لیونگ ہے وہ ہائی ہے، تو اس وقت تک یہ ہو رہا تھا کہ امریکہ میں پھر بھی $13 اور $15 جو دیے جا رہے تھے۔ اب جناب بات ہو رہی ہے کہ جب اشیاء صرف کی جو قیمتیں آسمان کے اوپر پہنچیں گی تو یقین کریں ٹرمپ صاحب کے امریکہ میں بھی لوگوں کو $20-25 سے نیچے کوئی ورکر نہیں ملے گا۔ اوپر سے ٹرمپ صاحب نے جناب جو بیڑا اٹھایا ہے انلیگل ایلینز یعنی کہ غیر قانونی لوگوں کو ملک بدر کرنے کا، اس کا بھی امپیکٹ جلدی آنے والا ہے، کیونکہ سبزیوں سے لے کے آپ کی ہر چیز امریکہ میں مہنگی ہونے والی ہے۔ اور پھر امریکہ کے ساتھ جو چائنا کے ساتھ اس نے پھڈا ڈالا ہوا ہے، چائنیز پریزیڈنٹ کے ساتھ اس نے جو بات کی اس میں اس نے پہلے اشارہ دیا کہ ہم مل کے چلیں گے، لیکن لگتا یہ ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے نا وہ اپنی باتوں کے اوپر ٹھہرنے والے نہیں ہیں، کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ جو بھی ان کے ایجنڈے کے سامنے آئے گا وہ اس کو پاش کر دیں گے اور آگے بڑھ جائیں گے۔ کیونکہ میں اس وقت جو ٹرمپ صاحب ہیں وہ پہلے جیسے ٹرمپ صاحب نہیں ہیں، کیونکہ اب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی پالیسیوں کو پہلے سوچ کے رکھا ہے کہ اس نے کیا کرنا ہے اور کتنی دیر میں اس نے امریکہ کی جو زندگی ہے اس میں چینج لا کے آنی ہے۔ بہرحال یہ جناب کاسٹ آف لیونگ کے بعد اب یقین کریں کہ اس کے بعد جو وہاں پہ ایشیائی لوگ جیسے پاکستانی، چائنیز، انڈین، بنگلہ دیشی یا ملیشین، انڈونیشین یا دوسرے جو لاطینی امریکنز ہیں وہ جو امریکہ میں رہ رہے ہیں، اب ان کی زندگی بالکل عجیب ہونے والی ہے، کیونکہ ان کے پاس ہائی جابز بہت کم لوگوں کے پاس ہیں، تو ہائی پیڈ جابز نہ ہونے کی وجہ سے ان کی زندگی پہلے ہی بہت سفرنگ میں ہے۔ اور بہت سے امریکہ میں رہنے والے لوگ جو آپ کو پتہ ہے وہ ہوم لیس بھی ہیں، تو اب امریکہ میں غربت ایک طرف سے اوپر جانے کی بجائے امریکہ نیچے آئے گی، کیونکہ اس سے لگتا یہ ہے کہ امریکہ جیسے جیسے دوسرے ملکوں کے ساتھ سختی کرتا چلا جائے گا، دوسرے ملکوں کا جو مال ہے وہاں پہ امریکہ میں ڈمپ ہونا بند ہوتا جائے گا، اور اس کا رزلٹ یہ ہوگا کہ جہاں پہ ان ملکوں کی اکانومی سفر کرے گی، یہ ناظرین کرام میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ کوئی 80 ممالک ہیں جو امریکہ کے اوپر ڈپینڈ کیے ہوئے ہیں، وہ ایشیا سے لے کے افریقہ تک سب پھیلے ہوئے ممالک ہیں جو امریکہ کے ساتھ چلتے ہیں، جس طرف کو امریکہ رخ کرتا ہے اس طرف کو ان کی اکانومی رخ کر دیتی ہے۔ بہرحال اب میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ جو وہاں پہ ہوم لیس لوگ ہوں گے ان کا کیا ہوگا؟ اگر آپ لوگ امریکہ میں رہتے ہیں تو آپ یقینی طور کے اوپر بہت سے ہوم لیس لوگوں کو دیکھتے ہوں گے، تو آپ ان کی جو مصیبتیں ہیں، جو پریشانیاں ہیں، ان کو بھی دیکھتے ہوں گے کہ ان کی زندگی کیسے گزر رہی ہے۔ بلکہ اگر آپ کمنٹس کرتے ہیں تو پلیز مجھے بتائیے کہ امریکہ میں آنے والے دنوں میں آپ ٹرمپ صاحب کی جو پالیسیاں ہیں ان کو آپ کے اوپر کیسے اثر انداز ہونے والی ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے جناب جو دنیا بھر کے جو سمجھ لیں کہ میگزینز ہیں یا لکھنے والے ہیں، انہوں نے ٹرمپ کی جو پالیسیاں ان کے اوپر ابھی تک جو انہوں نے شروع کر دیا ہے تنقید کرنا کہ، اور کیونکہ ان کی نظر میں جو ٹرمپ صاحب جو ہے وہ جو کام کر رہے ہیں وہ امریکہ کو بہت بڑا نقصان پہنچانے والا ہے، لیکن ٹرمپ صاحب نے صرف ایک سافٹ ٹارگٹ رکھا ہوا ہے، وہ غیر قانونی لوگوں کو گوانتانامو بے کی طرف بھیجنا یا ان ممالک کی طرف بھیجنا جو اس کی پالیسیوں کے ساتھ چلتے والے نہیں ہیں۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ٹرمپ نے جو پالیسیاں اپنائی ہیں وہ امریکہ کے لیے بہت لانگ لاسٹنگ ہوگی، لیکن کیا کریں، امریکہ میں جو پریزیڈنسی ہوتی ہے وہ صرف 4 سال کے لیے ہوتی ہے، تو اب 4 سال میں ٹرمپ صاحب کیا گول کھلائیں گے یہ تو ہم آنے والے دنوں میں ہی بتا سکتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک بات معلوم ہوگی کہ ٹرمپ نے جناب چائنا سے لے کے انڈیا سے لے کے تمام دنیا کے ممالک جو ان کو ٹھوکنے کا پروگرام بنا لیا ہے، اور یہ ٹھکیا جاری رہے گا جب تک ٹرمپ صاحب اپنی پریزیڈنسی کے اوپر قائم ہیں۔ تو وہ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، آپ بھی دیکھتے رہیں، ہم بھی آپ کو انفارمیشن دیتے رہیں گے، جیسے ہی انٹرنیشنل نیوز میں کوئی کرنٹ نیوز آئے گی تو میں آپ کے ساتھ حاضر ہو جاؤں گا۔ اور پلیز لائک مائی چینل اور سبسکرائب مائی چینل۔ انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر خان کو اجازت دیں۔